हिंदू समाज में इससे वैसे भी लड़कियों की कमी है लड़कों के अनुपात में, और इससे भी लड़कियों की जो संख्या में काफी कमी आ रही है। उसको देखते हुए हिंदू धर्म सेना ने निर्णय लिया है कि हमको सिर्फ अपनी हिंदू बेटियों को बचाना है और मुस्लिम बेटियों को लेके आना है अपने यहाँ पे। तो इसके लिए हम लोग हिंदू नौजवानों को प्रोत्साहित कर रहे हैं। उनको नगद 11,000 का इनाम देने का ऐलान किया है। जो भी हिंदू नौजवान मुस्लिम लड़की को भगाकर लाएगा, उसके साथ शादी करेगा, उसको हिंदू धर्म सेना के द्वारा नगद 11,000 की राशि इनाम के रूप में दी जाएगी। हम लोग का आह्वान है कि हिंदू बेटियों को बचाओ और मुस्लिम बेटियों को लेके आओ। दोस्तों, आज जो मैं वीडियो बना रहा हूं, ये एक सबक आमोज वीडियो है। अगर आप इसे अच्छे से सुनेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आज की हमारी मुस्लिम लड़कियां जो स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने जाती है और पढ़ने के नाम पर हिंदू लड़कों से प्यार करके अपनी ज़िंदगी हमेशा के लिए बर्बाद कर रही है और बाकायदा मुर्तद हो रही है। और उसके बाद एक वीडियो बनाती है और कहती है कि माँ बाप ने हमें कैद में रखा था। इस्लाम में औरतों की कोई आज़ादी नहीं है। इस्लाम के अंदर हलाला है, तलाक है और कोई आज़ादी नहीं है। यानी जितना हो सकता है वो इस्लाम की बुराई करती है। लेकिन वो पागल लड़की ये नहीं समझती कि दीन की नेमत से बढ़कर दुनिया के अंदर ऐसी कोई नेमत नहीं है, ईमान से बढ़कर ऐसा कोई जवाहिरात नहीं है जो आखिरत में आपको काम आ सके। ये लड़कियां अपना दीन, दुनिया सब बर्बाद कर रही है। आखिर ऐसा हो क्यों रहा है? इसलिए कि भगवा लव ट्रैप हमारे घरों के जड़ों तक पहुंची हुई है। स्कूल, कॉलेजेस में इस जाल को इतना फैलाया गया है कि उसके इर्द गिर्द कम से कम 10 लड़के पड़ जाते हैं। जहां एक मुस्लिम लड़की है और 10 लड़के हैं तो जाहिर सी बात है 10 में से कोई ना कोई एक ऐसा होगा जो उसके लिए अट्रैक्शन का ज़रिया बनेगा और फिर वो उसी पर फिसलती चली जाती है। लेकिन ऐसी भी बेटियां हमारे समाज के अंदर है जो हज़ारों नहीं लाखों हिंदू लड़के पैसों से लेकर खूबसूरती में हो, अट्रैक्शन में हो, उसके सामने आ जाए फिर भी वो उस पर थूकना पसंद नहीं करती। ऐसा क्यों? इसलिए कि उसके माँ बाप ने उसको दीनी तालीम दी, इस्लाम का मतलब समझाया, नबी का मफहूम समझाया, अल्लाह की हकीकत बताई और आखरत पर उसका ईमान पक्का किया। आखरत का तसव्वुर उसके दिल दिमाग में इतना मजबूत कर दिया, एक भी कदम अल्लाह के ख़िलाफ़ उठाने से पहले 10,000 बार सोचती है। आपको भी चाहिए कि आप अपनी बेटियों की ऐसी तरबियत करें कि कोई भी हिंदू लड़का आपकी बेटी को वरगला ना सके, बहका ना सके और हथेली पर सब्ज़ बाग दिखाकर मोहब्बत का मंदिरों में ले जाकर उससे शादी करके उसकी ज़िंदगी बर्बाद ना कर सके और आपका सर शर्म से झुका ना सके। इसलिए आप अपनी बेटियों की ऐसी तरबियत करिए कि ऐसे लड़कों को अगर देखे तो थूक दे, ना कि उसके तरफ अट्रैक्ट हो। दोस्तों, आज की जो कहानी है वो कहानी बेहद सबक आमोज है कि एक ऐसी लड़की जो पढ़ने में बहुत तेज़ थी, अपने क्लासरूम में सबसे इंटेलिजेंट मानी जाती थी, लेकिन एक हिंदू लड़का उसके पीछे पड़ा, उसको मोहब्बत के सब्ज़ बाग दिखाए, उससे शादी की, फिर उसका नाम छीना, आखरत छीना, मज़हब छीना, यहाँ तक कि उसकी इज्जत भी छीन लिया और आखिर में उसके पास कुछ भी नहीं बचा। तो आइए शुरू करते हैं इस कहानी को। तब तक आप मेरे साथ इस वीडियो पर बने रहे ताकि आपको भी समझ में आ जाए कि हमारी मुस्लिम लड़कियों के खिलाफ कैसे कैसे हथकंडे अपनाए जा रहे हैं। वो सिर्फ प्यार चाहती थी, मगर उसे जो मिला वो नफ़रत की इंतहा थी। ये कहानी है एक मुसलमान बेटी की जो भगवा लव ट्रैप में फंस गई और जिसने सब कुछ खो दिया, अपनी पहचान, अपना दीन और ख़ुद अपनी इज़्ज़त। ये कहानी है हिना परवीन की, यूपी के बरेली ज़िला की एक आम, पर्दादार, शरीफ और पढ़ने वाली लड़की। हिना की उम्र सिर्फ 19 साल थी जब उसका दाखिला लखनऊ यूनिवर्सिटी में हुआ। वो साइंस की तालिबा थी, ख्वाब देखती थी डॉक्टर बनने का,
اور دل میں دنیا بدلنے کا جنون رکھتی تھی۔ حنا کا باپ ایک درزی تھا، ماں گھریلو خاتون، اور گھر کا ماحول مذہبی اور سادہ۔ کالج کی چمک دمک اس کے لیے نئی تھی، اور اسی چمک میں وہ ایک دن کسی کا شکار بن گئی۔ کالج میں اس کی ملاقات ہوئی آرین شرما سے، ایک ہندو لڑکا جو ہر وقت حنا کے ارد گرد منڈلاتا تھا۔ کبھی اسے کلاس کی سب سے ذہین لڑکی کہتا، کبھی اس کی تعریف کرتا۔ شروع میں حنا نے اسے نظر انداز کیا، مگر آرین مسلسل کوشش کرتا رہا۔ آہستہ آہستہ وہ اس کی زندگی کا حصہ بنتا چلا گیا۔ وہ کہتا، مذہب سے کیا فرق پڑتا ہے، انسانیت سب سے بڑی چیز ہے۔ میں اپنے گھر والوں کو بدل دوں گا، تمہیں کبھی مجبور نہیں کروں گا۔ حنا جیسی سادہ دل کی لڑکی کے لیے یہ باتیں خواب جیسی تھی۔ اسے لگا اسے وہ شخص مل گیا ہے جو صرف اسے چاہتا ہے۔ 5 مہینے کی دوستی کے بعد آرین نے حنا کو کورٹ میرج کا مشورہ دیا۔ اپنے گھر والے کبھی نہیں مانیں گے، تمہارے بھی نہیں، تو بہتر ہے بھاگ چلے، اس نے کہا۔ حنا نے سب کچھ چھوڑ دیا، اپنا گھر، ماں باپ، بھائی، پردہ، دین، یہاں تک کہ سب کچھ۔ اس نے کورٹ میرج کی نام بدل کر انیتا شرما رکھ لیا اور آرین کے گھر جا پہنچی، مگر وہاں جو کچھ ہوا وہ اس کے خوابوں سے بالکل مختلف تھا۔ پہلے دن سے ہی اسے لو جہادی کہا گیا۔ ساس نے اسے کپڑے جلائے، شوہر نے مارنا شروع کیا۔ آرین جو محبت کے وعدے کرتا تھا اب گالیاں دیتا، ہاتھ اٹھاتا، زبردستی مذہب تبدیل کرواتا۔ اس کے نکاح کا کوئی اعتبار نہ رہا۔ پوجا کروائی گئی، مندر لے جا کر ہنومان چالیسا پڑھنے پر مجبور کیا گیا۔ حنا کو اس کے اصل نام سے پکارنے پر مارا جاتا۔ اس کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیک کر لیے گئے، کچھ نجی تصویریں لیک کی گئی تاکہ وہ واپس نہ جا سکے۔ جب حنا نے بھاگنے کی کوشش کی تو پولیس میں اس کے خلاف FIR کر دی گئی۔ یہ خود بالغ ہے، شادی کر چکی ہے، اب بھاگنا چاہتی ہے۔ ایک دن وہ شدید زخمی حالت میں لکھنؤ کے ایک NGO پہنچی۔ وہاں اس نے اپنی پوری کہانی سنائی اور تب میڈیا میں بات پھیلی۔ حنا پروین عرف انیتا کا مقدمہ لکھنؤ کورٹ میں چلا، مگر قانونی پیچیدگیاں، ثبوتوں کی کمی اور سیاسی دباؤ کی وجہ سے کوئی بڑا فیصلہ نہ ہو سکا۔ آج حنا ایک سہارا ہوم میں رہتی ہے۔ وہ دوبارہ نقاب کرتی ہے، 5 وقت کی نماز پڑھتی ہے، مگر اس کی آنکھوں میں کبھی نہ نکلنے والا خوف باقی ہے۔ اصل وجوہات کیا ہے جو لڑکیاں پھنس جاتی ہے؟ نمبر 1، جذباتی ناپختگی۔ نمبر 2، کالج میں تنہائی یا توجہ کی طلب۔ نمبر 3، سوشل میڈیا پر جعلی اکاؤنٹس۔ نمبر 4، والدین کی طرف سے عدم تربیت۔ نمبر 5، مذہبی شعور کی کمی۔ نمبر 6، نام نہاد سیکولرزم کی پردہ داری۔ حنا کی کہانی کوئی فلم نہیں، یہ سچی، دردناک اور تلخ حقیقت ہے۔ اس جیسی سینکڑوں لڑکیاں آج بھی آرین جیسے شکاریوں کے جال میں ہیں۔ یہ صرف محبت کا معاملہ نہیں، یہ ایک منصوبہ بند تباہی ہے۔ وہ حنا تھی جو انیتا بن گئی، مگر آج جب وہ سجدے میں گرتی ہے تو صرف ایک دعا مانگتی ہے، یا اللہ کسی اور بیٹی کو ایسا دھوکہ نہ ملے۔ تو دوستو، سنا آپ نے ایک حنا نام کی مسلم لڑکی کی سچی کہانی، جو اس کی زبانی اس نے کیا بتایا کہ اس کو کس طریقے سے ورغلایا گیا، کس طریقے سے اس کو اپنے پیار کے جال میں پھنسایا گیا، کس طریقے سے بھگوا لو ٹریپ مسلم لڑکیوں کے اگینسٹ کام کرتے ہیں اور پھر اس کو پھنساتے ہیں۔ دوستو، جو میرا فرض ہے وہ میں ادا کر رہا ہوں۔ اگر آپ لوگوں کے اندر بھی فرض کے لیے اگر جنون ہے اور مسلم لڑکیوں کے لیے اگر محبت ہے تو پھر آپ ایسی لڑکیوں کو، ایسے لڑکوں کا شکار ہونے سے بچانا آپ کی ذمہ داری ہے۔ آپ اس ویڈیو کو اپنی ذمہ داری سمجھ کر ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں لوگوں تک شیئر کریں، تاکہ اس ویڈیو کو کروڑوں لوگ دیکھیں اور پھر سمجھنے کی کوشش کریں کہ ہماری لڑکیوں کے خلاف کیا کیا جال بچھائے جا رہے ہیں۔ تو دوستو، یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک، شیئر ضرور کریں۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔